नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज 18 रमज़ानुल मुबारक और जुम्मा मुबारक का दिन है और तीसरा जुमा है रमज़ानुल मुबारक का और 18वां रोज़ा है। आज के दिन आपको मैं पहले कलमे का ऐसा पावरफुल और ख़ास वजीफ़ा बताऊंगी कि जिसको पढ़ते ही आप रब्बे कायनात को राज़ी कर लेंगे, क्योंकि कलमा पाक पढ़ने वाले पर रब्बे कायनात बहुत खुश होता है और राज़ी हो जाता है। और पहले कलमे का ही आज मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगी कि तीसरा जुमातुल मुबारक है आज। इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ लीजिएगा, इसको मत छोड़िएगा। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ ले, या जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिलता है इशा की नमाज के साथ तक आप पढ़ सकते हैं आज के ये वजीफ़े को। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इसको पढ़ने से, ये एक तस्बीह करने से आपकी तमाम ज़िंदगी के मसले हल हो जाएंगे। चाहे आपकी 100 ख्वाहिशात भी होंगी, कितनी भी मर्जी मुश्किल परेशानी वाली ख्वाहिशें होंगी, तो रब्बे कायनात इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आज के इस वजीफ़े को करने से आपकी तमाम मुरादों को पूरी अता फरमा देगा। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसके लिए भी आज का वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं हो, वो ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी रहती है, आपके मियाँ बीवी में सुलह इत्तफाक नहीं, उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा मुफलसी, फ़कीरी, गरीबी है, उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं। गैबी ख़जानों से रब्बे कायनात के दौलत लेने के लिए भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आप पर कोई बंदिश है, जादू है, कुछ भी है आप पर, तो ये वजीफ़ा उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। मतलब ज़िंदगी की जितनी भी मुश्किलें, जितनी भी परेशानियां, उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को आज के दिन लाजमन पढ़ लीजिएगा। जैसे ही मिले वैसे ही पढ़ लें, या जैसे ही टाइम मिले उस वक़्त आप इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा। किसी नमाज के साथ पढ़ना चाहें तो भी ठीक है, अगर वैसे नमाज के अलावा भी पढ़ सकते हैं आप इस वजीफ़े को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और आपने जब वजीफ़ा करने लगना है तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़ना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। अगर शैतान हमारे जहनों में, ये दिलों में वसवसा डाल देता है तो फिर हमें उसका फल नहीं मिलता। सिर्फ हमें मेहनत करनी है, बाकी काम उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। तो इंशाअल्लाह रब्बे कायनात हमारे लिए भी कुन फरमा देगा इंशाअल्लाह, इस प्यारे प्यारे माह मुबारक के सदके और आज के वजीफ़े के सदके से इंशाअल्लाह हम पर भी कुन हो जाएगा रब्बे कायनात का, और फायाकुन हमारे मसले हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हों, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हों,
یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ اور آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ سکپ کر کے چھوڑ کے ویڈیو کو سنیں تو کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفے میں کم یا زیادہ پڑھ جائیں تو بھی ہمارا یہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ نہ تو آپ نے اس وظیفے میں اپنی طرف سے کم کرنا ہے، نہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا ہے۔ جب وظیفہ کرنے لگے تو آپ نے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ جب وظیفہ مکمل ہو جائے تو ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور اٹھنا ہے۔ وظیفے کو آپ آج کے دن کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے بالکل خاموشی کے ساتھ، دھیان کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کسی نماز کے ساتھ بھی آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ سارا دن میں پڑھنا چاہیں تو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، اور وضو کرنے کے بعد آپ نے جب بیٹھ گئے ہیں تو سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر لیجئے گا۔ سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے رب کائنات کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا اس طرح، یا حفیظو یا سلامو۔ ایک ہو گیا یا حفیظو یا سلامو، 2 ہو گیا یا حفیظو یا سلامو، 3 ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا حفیظو یا سلامو، یا حفیظو یا سلامو، یا حفیظو یا سلامو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم ایک تسبیح پوری پڑھنی ہے۔ اس میں نہ ایک کم کرنا ہے نہ ہی ایک زیادہ کرنا ہے۔ جب یہ آپ تسبیح کریں گے تو رب کائنات کو اتنی پسند آئے گی کہ اگر آپ کی 100 خواہشیں بھی ہوں گی تو انشاءاللہ العزیز رب کائنات اپنے حکم سے آپ کی 100 کی 100 حاجات کو پورا عطا فرما دے گا۔ یہ 100 مرتبہ آپ نے 100 ٹائم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھ کے ساتھ ہی آپ نے یا حیو یا قیوم برحمتیک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتیک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتیک استغیث، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ یا حفیظو یا سلامو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی پہلا کلمہ آپ نے 100 ٹائم 100 مرتبہ ایک پوری تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ آج کے وظیفے میں 3 وظیفے ہیں، صرف 3 عمل کرنے ہیں آپ نے۔ اور تیسرے نمبر پر یا حیو یا قیوم برحمتیک استغیث، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ 11 ٹائم پڑھ لیا تو پھر آپ نے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔
ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا. پھر آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے. سب سے پہلے اپنے گناہوں کی خوب دعا کیجئے گا. جب گناہوں کی بخشش کی دعا کر لے تو جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کے لیے خوب دعا کیجئے گا. اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, میرے لیے بھی دعا کیجئے گا. جزاک اللہ خیرہ. جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا, رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے, اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے, اس دوسرے عشر بخشش عشرے کے صدقے اور آج جمعۃ المبارک کے صدقے سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.